इसी तरह से दूसरी अहम बात है, हज़रत बरा बिन आजिब से रिवायत है, उन्होंने कहा हम रसूलुल्लाह के साथ एक अंसारी के जनाजे में गए, हम कब्र के पास पहुंचे तो अभी लहद तैयार नहीं हुई थी, तो रसूलुल्लाह बैठ गए और हम भी आपके गिर्द बैठ गए, गोया कि हमारे सरों पर परिंदे हों। ये ऐसा क्यों था? अदब के तकाजे के तहत। आपके हाथ में छड़ी थी, आप उससे जमीन को रेद रहे थे। ये एक तकलीफ और गम की कैफियत का इजहार भी है। आपने अपना सर उठाया और फरमाया कि अल्लाह से अजाब कब्र की अमान मांगो। आपने ये 2 या 3 बार इरशाद फरमाया। फिर फरमाया, बंदा मोमिन जब रुखसती और सफर आखिरत पर जाने के करीब होता है तो उसके पास आसमान से रोशन चेहरों वाले फरिश्ते, जिनके चेहरे सूरज की तरह रोशन होते हैं, आते हैं। उनके पास जन्नत का कफन और जन्नत की हुनूत होती है। तहद्दे निगाह वो बैठ जाते हैं, फिर मलकुल मौत आकर उसके सिरहाने बैठ जाता है और कहता है, ए इत्मीनान वाली जान, ए नफ्से मुतमइन्ना, अल्लाह ताला की मग़फ़िरत और खुशनूदी की तरफ चल। चुनांचे उसकी रूह इस तरह बहकर निकल जाती है जैसे मिशकीज़े के मुंह से पानी का कतरा बह जाता है, यानी उसे तकलीफ नहीं होती। इसका एहसास यानी दूसरे लोग नहीं कर सकते। किसकी जान इत्मीनान से निकली और किसकी मुशक्कत से, ये उसी को मालूम है जिस पर बीत रही। बाकी मौत का वक्त मुश्किल तो होता ही है। मलकुल मौत उसे पकड़ लेता और दूसरे फरिश्ते पलक झपकने की मिकदार भी इसकी रूह को मलकुल मौत के हाथ में नहीं रहने देते, बल्कि उससे लेकर उसे कफन में लपेट कर उस पर अपनी लाई हुई हुनूत मल देते हैं और उसके जिस्म से ऐसी खुशबू आती है जैसे मुश्क का एक खुशगवार झोंका जो जमीन पर महसूस हो सके। फिर फरिश्ते उस रूह को लेकर ऊपर चढ़ जाते हैं और फरिश्तों के जिस गिरोह पर भी उनका गुजर होता है वो गिरोह पूछता है कि ये पाकीज़ा रूह कौन है। वो जवाब में उसका बेहतरीन नाम बताते हैं जिससे दुनिया में लोग उसे पुकारते थे, हत्ता कि वो उसे लेकर आसमाने दुनिया तक पहुंच जाते हैं और दरवाजे खुलवाते हैं। जब दरवाजा खुलता है तो हर आसमान के फरिश्ते उसकी मुशायत करते हैं और अगले आसमान तक उसे छोड़ आते हैं और इस तरह वो 7वें आसमान तक पहुंच जाते हैं और अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे का नाम है आमाल इल्लियीन में लिख दो और इसे वापस जमीन की तरफ ले जाओ, क्योंकि मैंने अपने बंदों को जमीन की मट्टी ही से पैदा किया, इसी में उन्हें लौटाऊंगा और इसी से दोबारा निकालूंगा। चुनांचे उसकी रूह जिस्म में वापस लौटा दी जाती है। फिर उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं, वो उसे बिठाकर पूछते हैं, तेरा रब कौन है? वो जवाब देता है, मेरा रब अल्लाह ताला है। वो उससे पूछते हैं, तेरा दीन क्या है? वो जवाब देता है, मेरा दीन इस्लाम है। वो पूछते हैं, ये शख्स कौन है जो तुम्हारी तरफ भेजा गया? वो जवाब देता है, वो अल्लाह ताला के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो उससे पूछते हैं, तेरा इल्म क्या है? वो जवाब देता है, मैंने अल्लाह ताला की किताब पढ़ी, उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। इस पर आसमान से एक मुनादी पुकारता है कि मेरे बंदे ने सच कहा, उसके लिए जन्नत का बिस्तर बिछा दो, उसे जन्नत का लिबास पहना दो और उसके लिए जन्नत का एक दरवाजा खोल दो। चुनांचे उसे जन्नत की हवाएं और खुशबुएं आती रहती हैं और तहद्दे निगाह उसकी कब्र वसी कर दी जाती है। उसके पास एक खूबसूरत चेहरे, खूबसूरत लिबास और इंतहाई उम्दा खुशबू वाला एक आदमी आता है और उससे कहता है, तुम्हें खुशखबरी मुबारक हो, ये वही दिन है जिसका तुमसे वादा किया जाता था। वो उससे पूछता है, तुम कौन हो कि तुम्हारा चेहरा वही खैर का पता देता है? वो कहता है, मैं तुम्हारा नेक अमल हूँ। इस पर वो कहता है, परवरदिगार कयामत भी कायम कर दे ताकि मैं अपने अहले खाना और माल में वापस लौट जाऊं। और जब कोई काफिर शख्स दुनिया से रुखसती और सफर आखिरत पर जाने के करीब होता है तो उसके पास आसमान से स्याह चेहरों वाले फरिश्ते उतर कर आते हैं जिनके पास टाट होते हैं। वो तहद्दे निगाह बैठ जाते हैं। फिर मलकुल मौत आकर उसके सिरहाने बैठ जाता है और उससे कहता है, ए नफ्से खबीसा, अल्लाह ताला की नाराजगी और गुस्से की तरफ चल। ये सुनकर उसकी रूह जिस्म में दौड़ने लगती है और मलकुल मौत उसे जिस्म से इस तरह खींचता है जैसे गीली ऊन से सीख खींची जाती है और उसे पकड़ लेता है। फरिश्ते एक पलक झपकने की मिकदार भी उसे उसके हाथ नहीं छोड़ते और उस टाट में लपेट लेते हैं और उससे मुर्दार की बदबू जैसा एक नाखुशगवार
اور بدبودار جھونکا آتا ہے کہ یہ کیسی خبیث روح ہے. وہ اس کا دنیا میں لیا جانے والا بدترین نام بتاتے ہیں، یہاں تک کہ اسے لے کر آسمان دنیا تک پہنچ جاتے ہیں. دروازہ کھلواتے ہیں لیکن دروازہ نہیں کھولا جاتا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے اور نہ وہ جنت میں داخل ہوں گے تا وقت یہ کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کا نامہ اعمال سجین میں سب سے نچلی زمین میں لکھ دو، چنانچہ اس کی روح کو پھینک دیا جاتا ہے. پھر یہ آیت تلاوت فرمائی، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ ایسے ہے جیسے آسمان سے گر پڑا، پھر اسے پرندے اچک لیں یا ہوا اسے دور دراز کی جگہ میں لے جا کر ڈال دے. پھر اس کی روح جسم میں لوٹا دی جاتی ہے. اس کے پاس 2 فرشتے آ کر اسے بٹھاتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے ہائے افسوس مجھے کچھ پتا نہیں. وہ اس سے پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ وہ پھر وہی جواب دیتا ہے. وہ پوچھتے ہیں وہ کون شخص تھا جو تمہاری طرف بھیجا گیا تھا؟ وہ پھر وہی جواب دیتا ہے. اور آسمان سے ایک منادی پکارتا ہے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، اس کے لیے آگ کا بستر بچھا دو اور جہنم کا ایک دروازہ کھول دو. چنانچہ وہاں کی گرمی اور لو اسے پہنچنے لگتی ہے اور اس پر قبر تنگ ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں. پھر اس کے پاس ایک بدصورت آدمی گندے کپڑے پہن کر آتا ہے جس سے بدبو آ رہی ہوتی ہے اور اس سے کہتا ہے تجھے خوشخبری مبارک ہو، یہ وہی دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا. وہ پوچھتا ہے تو کون ہے کہ تیرے چہرے سے ہی شر کی خبر معلوم ہوتی ہے؟ وہ جواب دیتا ہے میں تیرا گندا عمل ہوں. وہ کہتا ہے اے میرے رب قیامت قائم نہ کرنا. مسند احمد کی روایت ہے اور یہ روایت 18733 نمبر پر ہے. طویل حدیث میں بہت ساری باتیں توجہ طلب ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جان اپنے پاس رہنے نہیں ہے، قبض ہو جانی ہے. اس بات کا یقین ضروری ہے، بہت فائدہ ہے اس یقین میں. جان یا تو مطمئن ہوگی یا اپنی خباثت کے ساتھ نفس خبیثہ کی صورت میں. استقبال دیکھ لیجئے نفس مطمئنہ کا کتنا بہترین استقبال ہے. خوشبوئیں جنت سے آئیں، لباس جنت سے آئے. ظاہر میں تو کفن پہنایا جاتا ہے یا مردے جلائے جاتے ہیں، لیکن حقیقت کتنی مختلف ہے. موت کے ساتھ ہی جنت کا لباس کفن کی صورت میں یا لپیٹنے کے لیے نصیب ہو جاتا ہے روح کو. روح کو کس طرح سے بخیر و عافیت، عزت اور اکرام کے ساتھ رب تعالیٰ تک پہنچایا جاتا ہے. یعنی آسمان کے دروازوں سے گزرنا بھی آسان، استقبال بھی، اور پھر رب کے پاس جب روح جاتی ہے تو کس طرح رب تعالیٰ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کا نام علیین میں بلند پایا لوگوں میں لکھ دو. کس طرح سے روح عزت اور احترام کے ساتھ جسم میں لوٹائی جاتی ہے، کس طرح سے سوال جواب میں کلیرٹی ہے، اور کیسے اپنا نیک عمل ایسا شخص دیکھتا ہے اور خوشخبری اور سہولت کا، جنت کا راستہ شروع ہو جاتا ہے. یعنی اسے پتا چل جاتا ہے اور اس کا جی چاہتا ہے قیامت جلد قائم ہو جائے. دوسری طرف وہ انسان ہے جس کے لیے کوئی خوشخبری نہیں، اس کی بدبو سے فرشتے بھی تکلیف محسوس کرتے ہیں، اس کی گندگی سے. اور پھر جس وقت اسے اوپر لے جایا جاتا ہے اس کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلتے، اس کا نام سب سے نچلی زمین میں لکھ دیا جاتا ہے، یعنی سجین میں، اور روح پٹخ دی جاتی ہے. ذرا آپ سوچئے کہ ایک انسان جس کو ہلکی سی چوٹ بھی برداشت کرنی مشکل ہوتی ہے، کس طرح سے اس کے لیے یہ معاملہ تکلیف دہ ہو جائے گا. اور پھر آپ دیکھیں کہ قبر کے سوال و جواب میں کنفیوژن، جیسا دنیا میں لوگ کہتے ہیں ہمیں پتا نہیں ہے کون سا کام کرنا ہے کون سا نہیں، کس کی مانے کس کی نہ مانے. کیا اللہ نے اپنی کتاب نہیں بھیجی؟ کیا اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ واضح کر کے ہمارے سامنے نہیں رکھا؟ اس کے باوجود بھی اگر کوئی شخص یہ محسوس کرتا ہے کہ ہمیں خبر نہیں ہے تو دراصل لا علمی ہے اور ایکسپٹ نہ کرنا ہے. پھر اپنے عمل شر کو دیکھنا اور تمنا کرنا کبھی قیامت نہ آئے. 2 طرح کا انجام آپ کے سامنے، ایک صورتحال ہمیں پیش آنے والی ہے، تیسری کوئی صورتحال نہیں ہے. یا علیین میں یا سجین میں فیصلہ کرنا ہے، اور فیصلہ کرنے کے لیے ایک عمر نہیں چاہیے. فیصلہ بھی ایٹ دا اسپاٹ ہوتا ہے، کہاں جانا ہے، کون سا راستہ اختیار کرنا ہے. یہ ساری خبر اس لیے دی گئی کہ موت سے پہلے
आज अपनी जिंदगी के बारे में फैसला कर लें। अगर ये चाहते हैं कि इल्लीयीन में हमारा शुमार हो तो उसका रास्ते के तौर तरीके, लाइफ स्टाइल डिफरेंट है। और अगर ये चाहते हैं कि हमारा शुमार सिज्जीन में हो जाए, और कौन है जो ये चाहता हो, लेकिन एक चीज तयशुदा है, इल्लीयीन में शामिल होने वाले काम न किए तो सिज्जीन में शामिल कर दिए जाएंगे। ये दुनिया है, ये जिंदगी है जिसमें हमने अपने साथ इंसाफ करना, जिसमें हमने उस तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है जो रब चाहता है। ये मौत का शऊर जो दिलाया गया इसी वजह से कि तुमने सदा जीना नहीं है, जाना है। जाना ज्यादा बड़ी हकीकत है। तो जब लौट कर घर जाना है तो इतना बेसमत क्यों चलें कि मंजिल का पता ना हो, तौर तरीकों की खबर ना हो,